बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब छोटे बच्चे 2 से 7 साल के दरमियान खेल रहे होते हैं और आपस में एक दूसरे को मार देते हैं या चीज़ें छीन रहे हैं या फिर शेयर करने में उनको प्रॉब्लम होती है, तो क्या करना चाहिए? स्टेप नंबर 1, अगर आप इर्द गिर्द विसिनिटी में हैं, आप क्लास टीचर हैं या आप पेरेंट हैं या आप कोई सुपरवाइजिंग एडल्ट हैं, तो नंबर 1 इस चीज़ को समझें कि ये एक नॉर्मल बात है, क्योंकि बच्चों के इमोशनल ब्रेन्स जो हैं वो ज़रा ज़्यादा डेवलप्ड होते हैं, जबकि लॉजिकल ब्रेन अभी डेवलप हो रहे होते हैं 0 to 7 ईयर्स के। तो इसका मतलब ये है कि कुछ बच्चे ज़्यादा इमोशनली एक्सप्रेसिव होंगे और अपने मिजाज में तेज़ी होगी, कुछ ज़्यादा सेंसिटिव होंगे, जल्दी घबरा जाएंगे। मुख्तलिफ मिजाज के मुख्तलिफ बच्चे, राइट। तो आपने जब इंटरवेंशन करना है तो सबसे पहले तो जाहिर सी बात है मारते हुए बच्चे के हाथ को पकड़ना है, लेकिन इतनी सख्ती से नहीं कि उसको लगे कि अब मुझे मार पड़ रही है, और इतनी ज़ोर से नहीं कि उसको लगे कि अब मुझे डांट पड़ रही है, बल्कि बच्चों को ये लगे कि हमसे बात हो रही है। जब हम बच्चे से ये कहते हैं डोंट डू दिस, तो ये एक जुमला क्या इतने छोटे बच्चे के लिए काफ़ी है? कभी कभी हाँ, जब हम चाहते हैं कि वो किसी गर्म बर्तन को हाथ ना लगाए, आग के पास ना जाए, इलेक्ट्रिक सॉकेट के पास ना जाए, तो हम उससे कहते हैं ये मत करो, इससे आपको तकलीफ़ पहुंचेगी। वी गिव अ रीजनिंग। जब बच्चे आपस में एक दूसरे को मार रहे हैं तो वो इसलिए नहीं मार रहे कि मैं इसको तकलीफ़ पहुंचाऊं, वो इसलिए मार रहे हैं कि मुझे ये चीज़ चाहिए जल्दी में, हाई डिसरेगुलेशन मोमेंट में, वो उनको बस वो चीज़ चाहिए। उनका ये मकसद नहीं है कि मैं इसको मारूं या इसको तकलीफ़ पहुंचाऊं, ऐसा वो नहीं सोच रहे होते। तो आप उनको शेम करने की बजाय या गुस्सा या ज़्यादा सख्त हाथ लगाने की बजाय सॉफ्ट आइज़ यानी कि आंखों में नरमी रखें, अपने चेहरे के ज़ाविये को जितना रेगुलेट कर सकते हैं रखें, क्योंकि इसी को को रेगुलेशन कहते हैं। अगर एक हाईली डिसरेगुलेटेड बच्चा है और वो एक डिसरेगुलेटेड एडल्ट के साथ डील कर रहा है, तो दोनों की इमोशनल डिसरेगुलेशन सिचुएशन को मज़ीद ख़राब करती है। अक्सर माएँ कहती हैं कि मैं इतनी एम्बैरस हुई, मैं कुछ कर भी नहीं रही थी, मैं अपने बच्चे को काम डाउन करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैं शदीद स्वेटी हो गई, मैं बहुत एम्बैरस हुई, मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, एंड ऑल ऑफ दिस इज़ नॉर्मल, इट इज़ ओके। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि बच्चों के एक्शंस, रिएक्शंस आर नॉट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू हमारी तरबियत में कोई कमी है। इनफैक्ट ये डेवलपमेंटल स्टेजेस हैं जिससे सारे बड़े और सारे बच्चे गुजरते हैं। दूसरी चीज़, जब आप बच्चे को बाउंड्री सिखाना चाहें कि हम किसी को मारते नहीं, हिट नहीं करते, तो सिर्फ ये कहना डोंट हिट इज़ नॉट इनफ। सेकेंड चीज़ जो करनी है, आप कहते हो क्या आप कुछ शेयर करना चाह रहे हो, क्या आपको ये बारी चाहिए, क्या आप इससे खेलना चाह रहे हो, ताकि बच्चे का डिसरेगुलेशन में एक ब्रेक मिले। जब उसे ब्रेक मिलेगा और वो आपकी तरफ मुतवज्जो होगा और उसको पता चलेगा कि मुझे कोई सुन रहा है, समझने की कोशिश कर रहा है, तो बच्चा डेफिनेटली ज़िद में भी या रोते हुए भी कहेगा कि हाँ ओके। तीसरा स्टेप, आप उससे कहोगे हम मार के चीज़ें नहीं लेते, या जब हम किसी से प्यार करते हैं, किसी के साथ खेलते हैं, तो हम मारते नहीं हैं। मारने से दर्द होता है, दूसरा बंदा हर्ट होता है, उसको भी बुरा लगता है। अब आपने एक रीज़निंग दी, मैं ये नहीं कह रही कि हर बच्चा फ़ौरन उस रीज़निंग को समझ लेगा, लेकिन आप एक स्टेप फर्दर गए डोंट डू दिस से, आप स्टेप पे गए व्हाट शुड यू डू इंस्टेड, करना क्या चाहिए। तीसरी चीज़, अब जब आपने पूछ लिया कि क्या तुम चाहते हो, क्या तुम्हें ये चाहिए, क्या तुम खेलना चाह रहे हो, आप लोग आपस में किस, और फिर तीसरी, आप अब क्या कर सकते हैं, अब दोनों मिलके कैसे खेल सकते हैं, राइट। अब दोनों मिलके इस मसले को कैसे हल कर सकते हैं। ज़्यादा छोटे बच्चे 1.5 साल, 2 साल, 2.5 साल यूजुअली नहीं अंडरस्टैंड करेंगे, उनका इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो अंडरस्टैंड करें, राइट। तो आप उनको बेसिकली उस सिचुएशन से रिमूव कर लेते हो, दोनों बच्चों को रिमूव कर लेते हो, या उस टॉय को रिमूव करके थोड़ी देर साइड पे रखते हो, दोनों को टाइम देते हो, ब्रीदिंग सिखाते हो, और एक दूसरे का ध्यान जो है अपनी तरफ मुतवज्जो करते हो, उनको टाइम देते हो काम डाउन होने का। जो ज़्यादा बड़े बच्चे हैं, 4 साल के कह लें, 5 साल के कह लें, 6 साल के कह लें, उनसे आप ये बात कर सकते हैं। इसका हल क्या समझते हो?
آپ کو کیا لگتا ہے اب ہمیں کیا کرنا چاہیے, اور بچے آپ کو بتائیں گے اور بڑی معصومیت سے کہیں گے مجھے دے دے مسئلہ حل ہو جائے گا, یہ مجھے دے دے میرا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا, وہ کہے گا میں نے دینا ہی نہیں ہے میں نہیں دوں گی, اور وہ ایک مانگ رہا ہے اور ایک کہہ رہا ہے I'm not going to share. ایسے میں کیا کرو گے؟ ایسے میں آپ کہو گے ٹھیک ہے اب کھلونا ایک ہے, آپ 2 لوگ ہوں, دونوں اس کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہو, ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سننے میں یہ بات سمپل لگ رہی ہے, سچویشن میں جب اڈلٹ بھی تھوڑا سا ڈس ریگولیٹ ہو رہا ہے اور جب بچے بھی ڈس ریگولیٹڈ ہیں تو مشکل ضرور ہوگا, لیکن اگر آپ اس کو ایک پریکٹس بنا لیں تو آپ بیسیکلی چھوٹی ایج سے ہی بچوں کو پرابلم ریزالونگ سکھا رہے ہوں. اس میں ایک نوٹ ڈالنا چاہوں گی کہ مائیں اگر یہ سمجھتی ہیں کہ یہ میرے لیے امبیرسنگ سچویشن ہے یا میرے بچے کو لیبل کر دیا جائے گا, یا واقعی میں بچے کو لیبل کر دیا جاتا ہے کہ یہ ہر دفعہ جھگڑا کرتی ہے یا کرتا ہے یا جھگڑالو ہے, تو یہ مسئلہ ان کا ہے جو ایسا سوچ رہے ہیں. آپ ایز اے پیرنٹ ایک ڈیوٹی میں ہو, ایک لیڈرشپ رول میں ہو, آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے اس بارے پہ فوکس کرنا ہے کہ اب مجھے کیا سننے کو ملے گا, یا آپ نے اس بارے میں فوکس کرنا ہے کہ میں نے اپنے بچے کو اسکل کیسے سکھانا ہے. رائٹ. ایک چیز جو میں نے بار بار نوٹ کی, جب لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں اور ان کے بچے ایسے بیہیو کرتے ہیں اور میں اپنے بچے کو ایسا کرنا چاہتی ہوں, تو میرا سوال دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ بچے تو سارے معصوم ہوتے ہیں, اور ہاں تربیتیں مختلف ہو سکتی ہیں, لیکن بچے اتنے پیور ضرور ہوتے ہیں کہ آپ ان کو آہستہ آہستہ آہستہ, چاہے وہ کسی اور کے بچے کیوں نہ ہوں, اچھی چیزیں سکھا سکتے ہیں. ہم اس بات سے کیوں ڈرتے ہیں کہ ہم کولیبریٹو میتھڈ استعمال کریں, سارے بچوں کو ایک ہی نظر سے ایک ہی لینس سے دیکھیں بجائے ان کو لیبل کرنے کے. آئی ہوپ کہ یہ جو 3 سٹیپس ہیں, نمبر 1 آپ اپنے آپ کو ریگولیٹ رکھتے ہوئے بچے کو ہاتھ سے بے شک مارنے سے منع کریں. نمبر 2 پھر بچے کو صرف یہ نہ کہیں کہ ایسا نہیں کرتے, یہ بری بات ہے, اس کو یہ ٹوائے دے دو, یہ شیئر کرو, نہیں, بلکہ آپ اس سے کہیں کہ ہاں ہم ایک دوسرے کو مارتے نہیں ہیں, ہم ایک دوسرے کو تکلیف نہیں پہنچاتے, ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, آپ مجھے بتاؤ کیا کرنا چاہیے. تیسری چیز یہ ہے کہ بچے کو اگر آپ ان دا مومنٹ خود ڈس ریگولیٹڈ ہو اور ڈانٹ رہے ہو اور ڈپٹ رہے ہو اور سمجھ رہے ہو کہ اس کو سمجھ آ جائے گی اور اس کو غصے سے کہہ رہے ہو اس کو سوری بولو اور خبردار آئندہ مارا, تو یہ کوئی پروڈکٹیو میتھڈ ہے بچے کو سمجھانے کا. تو یقین جانیے آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا, بڑی مزاحیہ سی بات ہے, اسکول میں اکثر بچے یہ کرتے ہیں, ٹیچرز ان کو منع کر رہی ہیں اور آپ کہتے ہو ایک دوسرے کو مارتے نہیں, اب اس کو دے دو ٹوائے, اب ایسے نہیں کرنا, تو بچہ جو ہے وہ آگے سے تھپڑ بھی لگاتا ہے اور کہتا ہے لے لو, یا تھپڑ بھی لگاتے ہیں بہن بھائی ایک دوسرے کو اور کہتے ہیں اچھا سوری. ایک ڈس جینوئن سی سوری سکھانے سے بہتر ہے کہ بچوں کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم لگا کے ان کو یہ سکھایا جائے ہم کام ڈاؤن ہو جاتے ہیں, ہم ایک دوسرے کو ماریں گے نہیں, ہم ایک دوسرے کو پوچھتے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے. یہ سوال کہ کیا کرنا چاہیے ہم بڑوں کو بھی ایک دوسرے سے پوچھنا چاہیے. اچھا یہ مسئلہ ہو گیا, آپ بتاؤ کیسے ریزالو کریں, کیا کرنا چاہیے. ایک لسننگ اسکل ڈیولپ کرنا انتہائی ضروری ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارم بن صفیہ کے چینل پہ ایجوکیشنل ویڈیوز اور کانسیپٹس کو سیکھتے رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.